कादियानियों से कहा गया कि तुम अपनी इबादत गाह को मस्जिद नहीं कह सकते, उसके ऊपर कलमा तैयबा नहीं लिख सकते, दुरूद शरीफ नहीं लिख सकते, कुरानी आयत नहीं लिख सकते, कोई ऐसी इबारत जो मुसलमानों के शिआर हैं, मखसूस हैं, तुम उसको अपनी जगह पर इस्तेमाल नहीं कर सकते। अपनी इबादत गाह मिर्जाड़े के लिए तुम मीनार और मेहराब नहीं बना सकते। पिछले हफ्ते मैंने हमारे जो सेक्रेटरी दाखिला होते हैं, होम सेक्रेटरी, उसको मैंने दरखास्त दी है कि ये शाम नगर या जहां जहां कादियानियों की इबादत गाहें जिनके ऊपर मीनार और मेहराब बने हुए हैं, ये मेहराब और मीनार मुसलमानों की इबादत का मस्जिद की निशानियां हैं और कानून ने ये हुक्म दे दिया है कि ये मिटाए जाएं, मीनारे गिराए जाएं और मेहराब हटाए जाएं। मैं मुद्दई बनकर मैंने वहां ये दरखास्त दे दी है। इंशाअल्लाह हम उसकी पैरवी करेंगे। वहां पर भी आप मुसलमानों से ये कहता हूं कि यहाँ चिनाब नगर में हम देखते हैं कि कादियानी इस इम्तिनाए 1984 के इम्तिनाए कादियानी ऑर्डिनेंस की वायलेशन कर रहे हैं, कानून की खिलाफवर्जी कर रहे हैं। उनके लिए बेहतर ये होगा कि आज खुद उन इबादतों को जो उनका हक नहीं है उनको वहां से हटाएं, महफूज करें और अपने मिर्जाड़ों से, इबादत गाहों से मीनार और मेहराब उनको खत्म करें। वरना हम कानून के अंदर रहते हुए जैसे लाहौर से हमारी ये तहरीक चल रही है, इंशाअल्लाह चिनाब नगर में भी कानून की अमलदारी होगी और इनको मजबूर किया जाएगा कि वो कानून पर अमल करते हुए अपने इबादत गाहों से मीनार भी हटाएं, मेहराब भी हटाएं और तमाम ऐसे इस्लामी शायर जो मुसलमानों के लिए मखसूस हैं उनको हम किसी तरीके से इनको इस्तेमाल करने की इजाजत नहीं देंगे। मेरे पर ऐसी कोई कम राहत गुजरती है जिसमें मुझे ये तसल्ली नहीं दी जाती कि मैं तेरे साथ हूँ और मेरी आसमानी फौजें तेरे साथ हैं। अगरचे जो लोग दिल के पाक हैं मरने के बाद खुदा को देखेंगे, लेकिन मुझे उसके मुंह की कसम है कि मैं अब भी उसको देख रहा हूँ। दुनिया मुझको नहीं पहचानती, लेकिन वो मुझे जानता है जिसने मुझे भेजा है। ये उन लोगों की गलती है और सरासर बदकिस्मती है कि मेरी तबाही चाहते हैं। मैं वो दरख्त हूँ जिसको मालिक हकीकी ने अपने हाथ से लगाया है। जो शख्स मुझे काटना चाहता है उसका नतीजा बजुज इसके कुछ नहीं कि वो कारून और यहूदा इस्करियोती और अबू जहल के नसीब से कुछ हिस्सा लेना चाहता है। ज़मीमा तोहफे गुलड़विया। मगर अल्लाह ताला ने अपने इल्हामी कलेमात से आपको बता दिया था, इन्नी मुहीनुन मन नराद इहानतक, जो तेरी इहानत चाहेगा मैं उसे जलील और रुस्वा कर दूंगा, और जो शख्स तेरी मदद करने का इरादा करेगा उसका मैं मददगार हूंगा। जिसने जल्द मौजज़ा देखना हो उसे चाहिए कि दो सूरतों में से एक सूरत इख्तियार करे, या तो सख्त मुखालिफ बने या मोहब्बत का कमाल ताल्लुक पैदा करे। अल्लाह ताला का वादा है कि जो तेरी इहानत करेगा उसकी मैं इहानत करूंगा, और जो तेरी इहानत करेगा मैं उसकी इहानत करूंगा। मामूली तौर पर मुखालफत करने वाला और अपने कारोबार में चलने वाला महफूज नहीं होता। चनियोट में जिला इंतजामिया ने लीगी एमपीए के कब्जे से अरबों रुपए की सरकारी अराजी वागुजार करवा ली है। एमपीए अलियास चनियोटी ने मोहलत मांगी, मगर इंतजामिया ने साफ इनकार करते हुए भारी मशीनरी के साथ तजावुजात का खात्मा कर दिया। इसी पर देखते हैं कलीम बलोच की ये रिपोर्ट। चनियोट के नून लीगी एमपीए छुपे रुस्तम निकले। सरकार की 26 कनाल अराजी पर कब्जे का इल्म हुआ तो इंतजामिया हरकत में आ गई और लीगी एमपीए मौलाना इलियास चनियोटी को अज खुद जगह खाली करने का नोटिस जारी कर दिया। कई साल से जगह पर नाजायज काबिज एमपीए मौसूफ ने इंतजामिया से मजीद मोहलत की दरख्वास्त की, मगर नाकामी का सामना करना पड़ा, जिसके बाद ग्रैंड ऑपरेशन के जरिए डीसी दफ्तर से मुल्हिका अरबों रुपए मालियत की 26 कनाल अराजी वागजार करवा ली गई। डिप्टी कमिश्नर खिजर अफजाल ने अंदिया दे दिया कि कोई भी हो नाजायज तजावजात के खिलाफ बिला इम्तियाज ऑपरेशन किसी सूरत नहीं रुकेगा। कैमरामैन हाफिज तनवीर के साथ कलीमुल्लाह बलोच, 92 न्यूज, चनियोट।
چنیوٹ میں لیگی ایم پی اے الیاس چنیوٹی بھی سرکاری زمین پر قبضہ کرنے میں ملوث نکلے. ضلعی انتظامیہ نے ڈی سی چوک پر قائم دکانیں اور ہوٹل ڈھا دیے. کروڑوں روپے کی زمین واگزار کرا لی. چنیوٹ میں لیگی ایم پی اے بھی سرکاری زمین پر قبضہ کرنے والوں میں شامل. ہمیں کوئی لیگل نوٹس کیوں نہیں دیا؟ بغیر تحریری نوٹس دیے آ کر اتوار کے دن انہوں نے جامعہ کا وہ ایک کمرہ گرا دیا. اس سے پہلے جمعرات 11 اکتوبر تھی، جمعرات کو انہوں نے وہاں وہ دکانیں گرائیں اور کسی چیز کو نقصان نہیں پہنچائیں گے مدرسہ اور مسجد کو. لیکن اس وعدے کے باوجود کل اتوار چھٹی والے دن مدرسے کا ایک کمرہ گرا دیا گیا اور آگے الٹیمیٹم یہ دیا کہ ہم نے اس کو مسجد خدیجہ تک جو ہے اس کو سارے کو گرانا ہے. اور آگے الٹیمیٹم یہ دیا کہ ہم نے اس کو مسجد خدیجہ تک جو ہے اس کو سارے کو گرانا ہے. اگر قبضہ کیا ہے تو سینٹرل گورنمنٹ نے جامعہ عربیہ کی زمین پر کیا ہے، قبضہ کیا ہے تو صوبائی گورنمنٹ نے اس پر قبضہ کیا ہے. دیکھیں ہم یہاں پر بیٹھے ہیں، میں نے کمشنر کو بھی میسج کر دیا ہے کہ یہ ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے. یہ طالبات بھی ہیں، طالبات کے علاوہ شہر کی عورتیں بیٹھی ہیں، وہ بھی کہتی ہیں کہ ہماری لاشوں کے اوپر سے گزر کر ہی اب کوئی مسجد و مدرسے کو نقصان پہنچائے گا. لیکن حقیقت بات یہ ہے کہ ہمیں بغیر تحریری نوٹس دیے یہ چند گھنٹوں میں اس پہلے دکانات کو مسمار کیا گیا، پھر اتوار کے دن چھٹی والے دن مدرسہ کے اس کمرے کو مسمار کرنا شروع کیا گیا. چنیوٹ میں لیگی ایم پی اے بھی سرکاری زمین پر قبضہ کرنے والوں میں شامل. ضلعی انتظامیہ نے ایکشن لیا، اسی کے اوپر بات کریں گے. سما کے نمائندے مزمل حسین ہمارے ساتھ ہیں. مزمل، کتنی زمین چھڑائی گئی؟ جی کرن، بالکل یہ قبضہ مافیا کے خلاف ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کا بڑا آپریشن کیا گیا ہے. اس وقت یہ آپریشن جاری ہے. ضلع انتظامیہ نے لیگی ایم پی اے سے تقریباً یہ 29 کنال کا قیمتی کمرشل پراپرٹی کا رقبہ ہے جو واگزار کرا لیا ہے. ڈپٹی کمشنر خضر افضال کے حکم پر اسسٹنٹ کمشنر یوسف چوہان نے اس وقت یہ قبضہ مافیا کے خلاف جو آپریشن کر رہے ہیں. اور یہ جو اراضی ہے یہ قیمتی اراضی ہے اور ان کا کہنا ہے کہ یہ اراضی وقت پہلے اسلام تھی اور اس پر 3 دہائیوں سے یہاں پر جو لوگ قابض تھے. اس وقت جبکہ چیئرمین بلدیہ کا کہنا ہے کہ اس کا کسی قسم کا نقشہ پاس نہ کیا گیا تھا. اس وقت جو ہے ضلع انتظامیہ نے ہیوی مشینری سے ایک ہوٹل اور 7 کے قریب جو دکانیں ہیں وہ مسمار کر دی ہیں. اس وقت شہریوں کی بڑی تعداد یہاں پر موجود ہے اور 3 دہائیوں سے لعنت ہے ایسے جینے پہ گر اس سے ہیں جدا. استکبارا فی الارض ومکر السیئ ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله فهل ينظرون إلا سنة الأولين فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا. ان کے زمین میں تکبر کرنے اور برے مکر کرنے کی وجہ سے اور بری تدبیر نہیں گھیرتی مگر خود صاحب تدبیر کو. بس کیا وہ پہلے لوگوں پر جاری ہونے والی اللہ کی سنت کے سوا کوئی اور انتظار کر رہے ہیں؟ پس تو ہرگز اللہ کی سنت میں کوئی تبدیلی نہیں پائے گا اور تو ہرگز اللہ کی سنت میں کوئی تغیر نہیں پائے گا.